ارگام درود پاک پڑھ لیجئے، پڑھی اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلاة و سلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ تھوڑی سی اس کی گونج بڑھا دیں، گونج بڑھا دیجیے تھوڑی سی۔ میں کلام الامام امام الکلام سرکار اعلیٰ حضرت کے لکھی ہوئی نعت پاک سے آغاز کر رہا ہوں، مطلع ملاحظہ کر لیں تضمین کا۔ پورا مجمع محبت سے بول دیں یا رسول اللہ، اور محبت سے بول دیں یا رسول اللہ۔ آپ اول بھی ہیں، آپ اول بھی ہیں، آپ ہیں آخری، ماشاءاللہ، آپ اول بھی ہیں، آپ ہیں آخری، آپ کے واسطے لوٹی ہے موت بھی، آپ اول بھی ہیں، آپ گئے آخری، آپ کے واسطے لوٹی ہے موت بھی، آپ اول بھی گئے، آپ گئے آخری، آپ کے واسطے لوٹی ہے موت بھی، آپ کے واسطے لوٹی ہے موت بھی، سب سے اعلیٰ وہ اولیٰ ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ وہ اولیٰ ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہ ہمارا۔ زندہ باد، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، آل انڈیا نعتیہ مشاعرہ، عرس شہبازی، مسلک اعلیٰ حضرت، کدولا ہمارا نبی، دونوں عالم کدولا ہمارا نبی، ہمارا نبی زندہ باد۔ میں ناز کو چومتا ہوا شیر حاضر کر رہا ہوں، ملاحظہ کر لیں، تڑپ کے بول دیں سبحان اللہ۔ جل کے صدقے میں پلتی ہے یہ کائنات، جل کے صدقے میں پلتی ہے یہ کائنات، خلد میں جائیں گے ہم سبھی ان کے ساتھ، خلد میں جائیں گے ہم سبھی ان کے ساتھ، جن کے طلبوں کا دو بنے گیا بے گیا، جن کے طلبوں کا دو بنے گیا یار، ہے وہ جانے مسیحا ہمارا نبی۔ زندہ باد، زندہ باد، ماشاء اللہ بھائی، زندہ باد، زندہ باد، بہت اچھے، زندہ باد، زندہ باد، ہے وہ جانے مسیحا ہمارا نبی، کیا کہنے بھائی، زندہ باد، زندہ باد، ہے وہ جانے مسیحا ہمارا نبی۔ حضرت وہ جا نبی آپ لوگوں نے نہیں پیدا کی جو مشاعرے میں ہونا چاہیے، میں پورا مجمع سے داد چاہتا ہوں، محبت سے بول دے سبحان اللہ، ادھر والا مجمع بول دے سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ میں شعر حاضر کر رہا ہوں، ملاحظہ کریں، سبحان اللہ، ہے وہ جانے مسیحا ہمارا نبی۔ اور حضرات یہ شعر ملاحظہ کریں، شاد علی، سبحان اللہ، کتنی شمع جلی ہو گئی، کتنی گو، کتنی شمع جلی ہو گئی، کتنی گو، آئے بن کے میرے مصطفیٰ وجہ کل، آئے بن کے میرے مصطفیٰ وجہ کل، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، اور رسولوں میں اعلیٰ ہمارا نبی۔ زندہ باد، زندہ باد،
अरे मुबारक हो भाई यूसुफ साहब, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, और रसूलों से आला हमारा नबी, माशाअल्लाह नबी और रसूलों में आला हमारा नबी। एक मरतबा पूरा मजमा बल दे, है और रसूलों में आला और रसूलों में आला आने और शान वाला। माशाल्लाह मैं शेर हाजिर कराऊं, मुलाजा कर लें। बहुत अच्छे यूसुफ, जिंदाबाद, सुभानअल्लाह। आलम का दूल्हा हमारा नबी। और एक ऐसा शेर पढ़ रहा हूँ किसमें कोई भी हुसैनी खामोश नहीं रहेगा, मैं शेर हाजिर कराऊं, मुलाजा कर लें। इरशाद अली, सुभानअल्लाह। छोड़ के उनके रोजे को ना जाइए, छोड़ कर उनके रोजे को ना जाइए, सदकाए पंजतन हर गली पाइए, सदकाए पंजतन हर गली पाइए, कौन देता कौन देता है देने को नो चाहिए, कौन देता है देने को नो चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। अरे जिंदाबाद जिंदाबाद, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। देने वाला सुभान सच्चा हमारा नबी, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। और मेरे बड़े भाई सैयद कलीम मियां साहब तशरीफ रखते हैं, मैं इनकी दुआएं लेता हुआ शेर हाजिर कर रहा हूँ, मुलाकात कर लें। मोहब्बत से बोल दे सुभान अल्लाह, देने वाला है सच्चा हमारा नबी, देने वाला है सच्चा हमारा नबी, जिनकी अजमत की रब दे रहा है दलील, जिल की अजमती की रब दे रहा है दलील, अपने जैसा उन्हें कह रहा है बकील, अपने जैसा उन्हें कह रहा है बकील, जिनकी दो बूंद गए कौसर सलसबील, जिनकी दो बूंद गए कौसर सलसबील, है वो रहमत का दरिया हम हमारा नबी है। अरे जिंदाबाद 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 जिंदाबाद, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अरे यूसुफ जिंदाबाद जिंदाबाद है, माशाल्लाह मते कदरी हमारा नबी है, मते कदरिया हमारा नबी, जिंदाबाद। जिनकी अजमती की रब दे रखा है दलील, अपने जैसा उन्हें कह रखा है बकील, अपने जैसा उन्हें कह रखा है बकील, जिनकी दो बूंद है कौसर सलसबील, जिनकी दो बूंद है कौसर सलसबील, है वो रहमत का दरिया, सैब रहमत का दरिया हमारा नबी। और दुआओं के साथ मक्ता हाजिर कर रहा हूँ, मुलाजा कर लें। तड़प के पूरा मजमा अपने हाथों को परचम या बास बना के बोल दे, या रसूल अल्लाह, हाजिर कर रहा हूँ, मुलाजा कर लें। सुभान अल्लाह। आप यूसुफ़ रज़ा, माशाल्लाह, आप यूसुफ रजा ऐसा कीजे की है, भीख जहरा के लालो की लीजे की है, भीख जहरा के लालो की लीजे की है, गमजदो को रजा मुझ दीजे की है, गमजदो को रजा मुझ दीजे की है, बेकसों का सहारा कमा।
जिंदाबाद जिंदाबाद माशाल्लाह सुभानअल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, ऑल इंडिया नातिया मुशायरा, फैजाने मखदूम अशरफ। सीडी डीवीडी ऑडियो वीडियो प्रचार कैसेट बनवाने के लिए तशरीफ लाएं लिम्रा एजेंसी, गुइन रोड चौराहा, अमीनाबाद, लखनऊ। मोबाइल नंबर 9935055789। दूसरा नंबर 9305328319।